हफीज़ सेंटर के प्लाजे में जब आग लगी हुई थी, आप वहाँ क्या करने गई थी? उसने मेरी परमिशन के बगैर मेरी पिक्चर्स ली. उसने मुझे ब्लैक मेलिंग की बाकायदा कि मैं इसको दे दूँगा, उसको दे दूँगा और इस तरह से तुम्हें वायरल कर दूँगा. अब जो मैं कहूँगा वैसे ही करो, ये इस तरह माफ़ी मांगो, इस तरह करो, अपने दोस्तों से कहो मुझे तंग मत करे वरना मैं इन पिक्चर्स को मज़ीद गंदी वेबसाइट्स के ऊपर पोस्ट कर दूँगा, फिर तुम पछताओगी. और इस तरह की चीज़ें मुझे बोल रहा था. मुझे डेथ थ्रेट्स मिली, मुझे मिला कि हम तुम्हें जला देंगे और यूनिवर्सिटी आओ फिर तुम्हें बताते हैं और तुम इस काबिल नहीं हो कि तुम्हें ज़िंदा रहना चाहिए, तुम्हें मर जाना चाहिए, तुम्हें उसी आग में जल जाना चाहिए, तुम्हें जला देंगे जहाँ मिलोगी तुम. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम. मेरा नाम है मोहम्मद असद सलीम. पिछले दिनों एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया. लाहौर के हफीज़ सेंटर में आग लगी. हफीज़ सेंटर में आग लगने के बाद उसी रात कुछ पिक्चर्स वायरल हुई. वो पिक्चर एक ऐसी लड़की की थी जो हफीज़ सेंटर की आग के सामने खड़ी हुई है, हफीज़ सेंटर के सामने खड़ी हुई है, पीछे जलता हुआ प्लाजा है और आगे वो खड़ी होकर मुस्कुरा रही है और तस्वीरें बना रही. कुछ लोगों ने ये कहा कि वो वहाँ मॉडलिंग करने गई थी. लोगों ने बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया उस पोस्ट को और बहुत ही ज़्यादा वायरल हुई. तो आज वो लड़की फ़ातिमा जिसकी वो पिक्चर्स थी वो हमारे साथ मौजूद हैं. इनसे जानते हैं कि वो वहाँ क्या करने गई थी और वो पिक्चर्स लीक किस तरह हुई. अस्सलाम वालेकुम जी. वालेकुम अस्सलाम. फ़ातिमा, आप तो एक साइकिलिस्ट हैं, तो हफीज़ सेंटर के प्लाजे में जब आग लगी हुई थी, आप वहाँ क्या करने गई थी? दरअसल मेरा फ़ोन रात से बंद हुआ था, शट डाउन हो गया था बूट लूप पे, तो उस वजह से मैंने कहा मैं हफीज़ सेंटर जाके ठीक करवा दी. तो कोई एक दुकान खुली होगी और इस वजह से मैं वहाँ मौजूद थी. आप वहाँ पे पिक्चर्स भी ले रही थी, मैंने भी आपको देखा वहाँ पे आप जो है पिक्चर्स भी ले रही थी, अपनी भी और बाकी काम की भी. हाँ, आपने ज़्यादा मुझे ये देखा होगा कि मैं वहाँ पे जो हादसा था उसके बजाय मैं रेस्क्यू वालों की तस्वीर ली. हाँ, तो मेरा वहाँ पे जाने का मकसद, जब मैं फ़ोन नहीं ठीक करवा सकी, ऑब्वियसली बिल्डिंग जल गई थी, तो मैंने कहा मैं ये रिकॉर्ड कर लेती हूँ क्योंकि मौका अच्छा है कि मैं इनके एफर्ट्स को कैप्चर करूँ. मैं घर गई और मैं अपना कैमरा लेकर आई और मैंने उनकी प्रेमिसेस में एंटर होकर सारा जो उनके एफर्ट्स से जो कुछ हो रहा था मैंने सब चीज़ों को रिकॉर्ड किया. अच्छा, मुझे ये बताएं कि ये पिक्चर आपकी जो जिसमें हम देख रहे हैं कि आप खड़ी हुई हैं और पीछे हफीज़ सेंटर है जिसमें आग लगी हुई है और आप मुस्कुरा भी रही हैं, उस पिक्चर के पीछे क्या रहा था? उस पिक्चर के पीछे जो कहानी थी वो ये है कि एक मोमेंट आया था जब जो उनका वाटर टैंकर था रेस्क्यू वालों का और उसमें पानी कम पड़ गया था. ठीक है, तो ये स्ट्रेस में डाल रहा था सब लोगों को और पता चल रहा था बाकायदा जो मैंने फुटेज बनाई उसमें भी नज़र आ रहा है कि लोग काफ़ी स्ट्रेस में हैं कि अब क्या होगा और एक दूसरे को बता रहे हैं कि पानी कम हो रहा है. और उसी मोमेंट में ना कुछ देर बाद वासा और PDMA वाले आए बैकअप के लिए और उनको देख के ना उनकी सपोर्ट को देख के लोगों को काफ़ी खुशी हुई. आपने भी देखा होगा वहाँ पे डिफरेंट वाटर जो थी वाले आए हुए थे, तो उस एक मोमेंट पे ना काफ़ी लोग खुश हुए थे कि चलो हमें सपोर्ट मिल गई है और एक तरह से बैकअप मिला है. उस मोमेंट पे मैं मुस्कुराई थी जब बाकी सारे लोगों को खुशी हुई थी, सारों के चेहरे पे मुस्कुराहट थी. नहीं, ये तो एक तस्वीर होगी ना, लेकिन हमने जो देखा वो 5-6 तस्वीरें हैं जिसमें आप एक जगह पे खाना खा रही हैं, फिर आप ब्रिज के ऊपर खड़ी हुई हैं और फिर पिक्चर्स ले रही हैं. कोई 5-6 तस्वीरें जो थी वो वायरल हुई थी. बिल्कुल, मैं एफ़र्ट लगा रही थी कि मैं उनको रिकॉर्ड करूं सब कुछ. तो मैंने अपने दोस्त से कहा था मेरी तस्वीर ले लो कि मैं यहाँ पे हूँ और मैं पिक्चर्स ले रही हूँ. ठीक है, जो एक पिक्चर वायरल हुई जिसमें मुस्कुरा रही हूँ उसकी वजह यही थी कि जब वो मोमेंट आया था जब सारे खुश थे तो मैं खुश थी और कोई वजह नहीं थी. और जो मैं खाना खा रही थी उस टाइम समोसे बट रहे थे वहाँ पे. ठीक है, तो ऑब्वियसली मैं वहाँ पिछले 4 घंटे से मौजूद थी, मुझे भूख लगी, मैंने खाना खा लिया, तब वो पिक्चर ली गई थी. और ये पिक्चर्स मैंने इसलिए नहीं ली थी कि मैं सोशल मीडिया पे वायरल कर दूं कि देखो मैं खुश हूँ क्योंकि एक हादसा हो गया है. ऐसा कुछ नहीं था, मेरी कोई इंटेंशंस नहीं थी इस तरफ. वो पिक्चर्स लीक कैसे हुई और किस तरह इन सब पेजेस के पास पहुँची? दरअसल मेरी फॉलोइंग थी कोई 2-3 हज़ार. ठीक है, और उन्हीं फॉलोअर्स में से एक फॉलोअर था कबुल अहबार नाम का, जिससे ना मैंने कभी बात की ना मैंने टेंशन दी और रिक्वेस्ट मैसेज वैसे कोई नहीं पड़ता. उसने मेरी पिक्चर्स रातों रात निकाली और उनको बाकायदा पोस्ट बना के इंग्लिश में लिखा, उसने मेरी अकाउंट को टैग किया और उर्दू में लिखा. और उसके बाद उसने मुझे मैसेज किया कि मैं ये चीज़ें वायरल कर दूँगा अगर तुमने माफ़ी नहीं मांगी. तो मुझे इसने काफ़ी देर सोशल हॉस्टेज बना के रखा और जब तक काम का बात इतनी बिगड़ गई थी कि न्यूज़ चैनल्स तक चली गई थी, फिर आई वाज एट ईज़. मैंने कहा अब तो कुछ नहीं हो सकता. तो उसने मुझे काफ़ी, दिस इज़ लाइक अ हरासमेंट बिकॉज उसने मेरी परमिशन के बगैर मेरी पिक्चर्स ली. उसने मुझे ब्लैक मेलिंग की बाकायदा कि मैं इसको दे दूँगा उसको दे दूँगा और इस तरह से तुम्हें वायरल कर दूँगा. और उसके बाद उसने बाकायदा पोस्ट बना के अपनी तरफ से तो डिलीट कर दी दिखाने के लिए कि नहीं सब कुछ मैंने तो ठीक कर दिया है, अब मैं कुछ नहीं कर सकता. उसने बाकी भी लोगों को आगे फैला दी कि इसको फॉरवर्ड करो. वो क्या पैसों की डिमांड कर रहा था या कोई और डिमांड थी?
وہ بس تنگ کر رہا تھا, وہ مجھے پریشر میں ڈال رہا تھا سوشلی کہ اب جو میں کہوں گا ویسے ہی کرو, یہ اس طرح معافی مانگو, اس طرح کرو, اپنے دوستوں سے کہو مجھے تنگ مت کرے ورنہ میں ان پکچرز کو مزید گندی ویب سائٹس کے اوپر پوسٹ کر دوں گا, پھر تم پچھتاؤ گی, اور اس طرح کی چیزیں مجھے بول رہا تھا. جب پکچرس لیک ہوئیں اور ساری جگہ گئیں تو آپ کا کیا ریئیکشن تھا, پھر آپ کی فیملی کا کیا ریئیکشن تھا؟ میرا ریئیکشن اٹ واز مور آف اے بریک ڈاؤن بیکاز آف آل دا ہراسمنٹس آئی ہیو فیس, دس واز دا ورسٹ کائنڈ آف ہراسمنٹ. ٹھیک ہے, ایسی چیز جو چلو آپ فیس ٹو فیس کسی پرسن کے ساتھ فیس کرتے ہو, آپ وہ اس کو مینیج کر لیتے ہو, ہینڈل کر لیتے ہو, لیکن جو چیز پورے سوشل میڈیا پہ پھیل گئی ہے, ٹھیک ہے, اب آپ کسی کو بولو بھی کہ ایسا نہیں تھا تو کوئی کسی نے ایک نے آپ کی بات نہیں سنی, میجورٹی جو ہے نیگیٹو سائڈ کو پکڑ رہی ہے. تو اٹ واز ویری ڈپریسنگ ایکچولی, ڈیواسٹیٹنگ کہ یہ ہو کیا گیا ہے میرے ساتھ. اور میری فیملی جو تھی وہ میرے ساتھ فل سپورٹ میں تھی, بیکاز دے نیو کہ اس طرح سے کچھ نہیں ہے, اور یہ جو بندہ تنگ مجھے کر رہا ہے اس نے بہت ہی غلط حرکت کی ہے. لوگوں نے آپ کو دھمکیاں بھی دیں اس کے بعد؟ مجھے ڈیتھ تھریٹس ملی, مجھے ملا کہ ہم تمہیں جلا دیں گے اور یونیورسٹی آؤ پھر تمہیں بتاتے ہیں, اور تم اس قابل نہیں ہو کہ تمہیں زندہ رہنا چاہیے, تمہیں مر جانا چاہیے, تمہیں اسی آگ میں جل جانا چاہیے, تمہیں جلا دیں گے جہاں ملو گی تم. اور بہت زیادہ ہیٹ اور ڈیتھ تھریٹس اور گالیاں اور ایسی چیزیں جو میں بندہ امیجن نہیں کر سکتا کہ شاید اس کو زندگی میں کبھی فیس کرنی پڑے. یونیورسٹیز فیلوز کی طرف سے یا کسی اور کی طرف سے؟ یونیورسٹی فیلوز جو ہیں ہماری یونیورسٹی کے, یس مجھے یونیورسٹی کی طرف سے بہت ہیٹ ملی. میری یونیورسٹی کے جو اپنے پیجز ہیں میں نے ان کو بتایا کہ اس طرح سے کچھ نہیں ہے, کائنڈلی ٹیک اٹ ڈاؤن, جس طرح باقی ایڈمنس اور باقی پیجز نے اتار لی بات مان کے, لیکن یہ میری اپنی یونیورسٹی والے پیجز نے نہیں کی, جیسے فوٹو یو ایل اور اس طرح کے پیجز ہیں. انہوں نے کہا نہیں اب تو تم بھگتو, اب تو ہو چکا جو ہونا تھا. اور ٹھیک ہے انہوں نے یہ حرکت کی, لیکن جو وہ وائڈ اسپریڈ میرے کلاس فیلوز ہیں, میرے ٹیچرز ہیں, کون کہاں دیکھے کہ میں 2 دنوں سے کلاس میں نہیں گئی اس وجہ سے, بیکاز آئی ایم جسٹ اسکیئرڈ کہ میں یونیورسٹی جاؤں گی, آئی ڈونٹ نو کس طرح کی مجھے نفرت ملے گی, وہاں پہ فیس کرنی پڑے گی. اچھا, اس کے بعد آپ نے معافی بھی مانگی لوگوں سے, تو اس کے بعد کیا یہ سلسلہ کم ہوا؟ دیکھو میری معافی مانگنا بنتا تھا کیونکہ وہ پکچر پہلے تو پبلک کے لیے نہیں تھی, دوسرا میں نے پکچر لی ایسے کہ اب وہ ہو گئی ہے پبلک تو لوگوں کے کافی سینٹیمنٹلس ہرٹ ہوئی ہیں, ان کو میں سمجھ سکتی ہوں کیونکہ بہت سے لوگوں کا نقصان ہوا ہے, اور میری ایسی پکچر لینا بنتا نہیں تھا. ٹھیک ہے, میں نے یہ خیال نہیں کیا کہ میں نے اپنا مومنٹ کیپچر کر لیا, لیکن ان کے اوپر کیا گزر رہی ہے میں نے اس چیز کو 1 منٹ کے لیے بھلا دیا. تو میری معافی بنتی تھی اور میں نے مانگی, میں نے پبلکلی اپولوجائز کیا کہ آئی ایم ریئلی سوری میں نے حرکت کی ہے, اور وہ سب جن کو ہرٹ ہوئے ہیں میں نے ان سے اپولوجائز کیا, میرا بنتا تھا, میں مانتی ہوں. اس نے آپ کے کیریئر پہ بھی کوئی افیکٹ ڈالا ہے, جو آپ کام کر رہی ہیں اس پہ بھی کوئی افیکٹ ڈالا ہے ان پکچرز نے؟ کافی زیادہ. جتنے بھی مجھے اسپانسرنگ تھے برانڈز, انہوں نے اپنی برانڈ امبیسڈرشپ واپس لے لی اور اسپانسرز واپس لے لیے, اور اٹ واز ایکچولی ہارڈ بریکنگ فار می بیکاز مجھے بہت ٹائم لگا تھا ان سب کو جمع کرنے میں. بینگ این ایڈونچرر میں نے بہت اسپیسیفک برانڈس کو پک کیا تھا, اینڈ دے جسٹ اسٹیپڈ بیک کہ اب ہم نے آپ کے ساتھ کام نہیں کرنا بیکاز یو ہیو اے ویری نیگیٹو پبلسٹی. اچھا, اب آپ کیا ایف آئی اے میں کارروائی کرنے جا رہی ہیں؟ آپ کی درخواست دی, آپ نے ایف آئی آر کروائی جس نے آپ کو بلیک میل کیا تھا؟ دیکھیے بنتا ہے, کیونکہ اگر آج میں خاموش رہوں گی تو کل باقی لڑکیاں خاموش ہوں گی, اور جس لڑکے نے میرے ساتھ آج کیا ہے اسی نے اس کو ایگزامپل بنا رہے ہیں, اچھا اتنی بڑی یعنی بلاگر یہ نہیں کچھ کری تو باقی عام لڑکی تو کچھ بھی نہیں کرے گی. اگر میں آج اپنا قدم اٹھاؤں گی, آج میں اس کے خلاف بولوں گی تو باقی لڑکیوں کو پتہ چلے گا کہ اگر یہ کر سکتے تو ہم بھی کر سکتے ہیں. کیونکہ میری فالوئنگ میں جو خواتین ہیں وہ میرے سے انسپائرڈ ہیں, اور میں چاہتی ہوں ان کو پتہ چلے کہ آپ نے گھر میں چھپ کے نہیں رہنا. اگر آپ کے اوپر پریشر آ رہا ہے, آپ کو ہراسمنٹ فیس کرنی پڑ رہی ہے, آپ کو اسٹیپ اپ کرنا ہے. کب تک آخر زیادتی برداشت کرتے رہیں گے لوگ؟ بہت شکریہ فاطمہ کے ٹائم کا. ناظرین آپ نے جانا کہ فاطمہ نے ساری اسٹوری بتائی کہ اس پکچرز کی جو پیچھے جو کہانی تھی وہ کیا تھی, اور اب ظاہری بات ہے کہ قانونی کارروائی بھی کریں گی. انہوں نے معافی مانگ لیا, اور میرا خیال ہے کہ ہم سب کو بھی بڑے دل کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور ان کو معاف کر دینا چاہیے. اپنے ہوسٹ اسد سلیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.